अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्ब हाल। मैं हूं जिसका मेज़बान जुनैद सलीम। नाज़रीन, 2 दिन पहले हुकूमत पाकिस्तान ने फिल्म को इंडस्ट्री का दर्जा देने का एक मरतबा फिर ऐलान किया है, जिससे फिल्म इंडस्ट्री में खुशी की एक लहर दौड़ गई। इसी हवाले से बात करने के लिए आज इस इंडस्ट्री के तमाम स्टेक होल्डर्स हमारे साथ मौजूद हैं, बशमूल फख्रे फिल्म इंडस्ट्री, फख्रे हॉलीवुड, फख्रे बॉलीवुड, फख्रे पता नहीं कौन कौन सा वुड, मोहतरम जनाब हीरा सुपर हिट साहब। दुनिया याद करेगी हीरे हीरे ने तो बहुत साल पहले कह दिया था ये गवर्नमेंट ने इंडस्ट्री तबाह कर देनी। अच्छा, फिल्म इंडस्ट्री खत्म करेगी खुद हथी हुकूमत। अब तो आप खुश हो जाए ना, इंडस्ट्री का दर्जा दे दिया है। खुश होने वाली गल है, हुण स्टूडियो च इंडस्ट्री बन जाएगी, उत्थे मशीना ला देंगे, बेड़ा गर्क हो जाएगा। ओ नहीं नहीं, ओ खुदा का नाम ले, ओ भाईजान ये नहीं होगा। फिल्म अकेडमीज बनेंगी, नेशनल फिल्म इंस्टीट्यूट बनेगा, अच्छा फिल्म एंड ब्रॉडकास्टिंग कमीशन बनेगा। ये सारे नूं इंडस्ट्री कहिंदे नी जी। ते जेड़ा कमीशन बनान लगे ने इहदे चों सानू भी कमीशन मिलेगी कि कोई नहीं? अरे यार, इंडस्ट्री फ्लरिश करेगी तो आप लोग फ्लरिश करोगे ना। जुनैद साहब, इट इज टू लेट। क्यों? ये जो इंस्टीट्यूट और अकेडमियां बना रहे हैं, इन्होंने चलानी कैसे है? आप चलाएंगे? मैं तो फैसला कर बैठा। क्या? हम चले इस जहां से। जी मतलब? जुनैद साहब, मैं तो कनाडा की नेशनलिटी ले रहा हूँ। हीरा साहब कितने जा रहे थे? खुदा दा वास्ता, चंगे भले रल के भुखे मरने थे। ना चीता पुत्र, अब आपका यंग ब्लड है, आप स्ट्रगल करें। हीरे ने जितनी स्ट्रगल करनी थी इधर कर ली है। अब तो जनाब कनाडा, छोटा बेटा कह रहा पापा फौरन आ जाए। हाँ जी, वो कह रहा पापा इधर आ जाए, बुलंदियों की तरफ ही जाएंगे। बुलंदियों की तरफ क्या मतलब? और लिफ्ट से नौकरी मिल गई नहीं। नहीं तो ये फिल्म इंडस्ट्री छोड़ दे? नहीं जुनैद साहब, ये काम तो मेरे खून में रचा बसा हुआ है। इसके साथ तो मैं जुड़ के रहूंगा तो सारी जिंदगी गुजर सकती है। वही ना। उधर भी मैं जाके काम यही कर रहा हूँ। अच्छा। उधर नेशनल जियोग्राफिक चैनल वालों ने बुलवा लिया। ओह जबरदस्त। हाँ जी, उन्होंने कहा कि हीरा साहब शेर शूट करना है। पहले तो मैं डर गया, मैं कह बंदूक नाल शूट कर। बंदूक तो मैं डरना जी, मैं हमेशा फाइटर को बंदूक का काम। अच्छा, खुद नहीं मैं हाथ लाया। मैं नाल चीते नूं लैके आवां, कहंदे नहीं जी नहीं, चीते नूं नहीं लेना जनाब, शेर शूट करना है और चीते नाल नहीं करना। कैमरा रखना है अच्छा। मचान दे उत्ते, दरख्त ते चढ़ के मचान बना के कैमरा ला के तुसां बह जाना। कैमरे नाल शूट करना। सवेरे 6:15 बजे दरख्त दे थल्ले शेर लंघदा है। हाँ जी, बच्चियां नूं स्कूले छड्डन जांदा है। बच्चियां नाल चूंकि वो कहंदे ने साडी दुश्मनी ने, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਵੇਰੇ ਜਾਣਦੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ। ਵਾਪਸ ਜਦੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਆਏਗਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੈਮਰਾ ਲੈ ਕੇ ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾਓ। ਕੱਲਾ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਕੱਲਾ ਕੈਮਰਾ। ਮੈਂ ਫੌਰਨ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਚੱਕਰ ਲਾਇਆ ਮੈਂ। ਹਾਂਜੀ, ਲਓ ਜੀ, ਮੈਂ ਮਚਾਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਕੈਮਰਾ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ੇਰ ਲੰਘਿਆ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਸਲਾਮ ਤੱਕ ਲਈਏ। ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਬਸ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਸੁਣਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਤੇਰੀ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਕਮਾਣੀ ਹੈ। ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਬੱਚੇ ਲੈ ਕੇ। ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੀਰੇ ਦੀ, अगर स्कूलों छुट्टी सी, मैं कैमरा लेके थल्ले आ गया, शेर बच्चे लेके वापस आ गए। छुट्टी किते अगे हो जाती ते जी शेर ना तो सवेरे सलाम दुआ हो गई सी, बच्चे ओदे बदतमीज। कोई इधरों आ गया, कोई इधरों आ गया, कोई उधरों आ गया, और बच्चे भी 5। पंज बच्चे आ गए, तुसी किहड़े छोले लाए सी उत्ते? शेर ते 5 बच्चे, उन्होंने केड़ा खानदानी मनसूबाबंदी दा खौफ है? उत्थे ते जिन्ने बच्चे होण ना जी कनाडा च, उन्ने पैसे मिलदे जी।
शेर नूं इस गल दा पता सी उन्हें 5 बच्चे जम्मे। बात नहीं हीरा जी, खुदा का नाम लें। मैं तो कहता हूं कि आप, हम सब आपसे दरखास्त करते हैं कि आप अपने इस फैसले पे नजरसानी करें। ये जो नया पैकेज हुकूमत ने दिया, इसके बाद उम्मीद की एक नई किरण पैदा हुई है फिल्म के रिवाइवल की। आप जैसे लोगों की अशद जरूरत है। देखो ये तो मैनू इलम सी, मैं दसो मैं कर देना मेरी बच्चिया एक काम मैं अल्लाह दी रहमत नाल सारी जिंदगी खुद अपना काम आप कीता है। पर हीरा साहब मैं अपनी फिल्म किसको बनवाऊंगा? किसी को तरखान लब लवो ना ऐसे तो ना कह रहे। मेरियां तो रकमां खर्च हो गई ने। ओए कितनी इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं आप? पूरा 55,000 रुपया लग गया जी। क्या जी 55,000 इन्नी रकम ते भाई हुण एंजियोग्राफी कराओ ते लग जाए जिन्ना तेरा वजन है तेरी किसे ले करानी पै जानी। 55,000 अबे फिल्म बना रहे हो कि बाथरूम बना रहे हो? पुत्र आइडिया तेरा भी गलत है। ਇਹਦਾ ਬਾਥਰੂਮ ਵੀ ਬਣਿਆ ਤੇ 55 ਇੰਚ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ। ਇਹਦੇ ਬਾਥਰੂਮ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਘਟੋ ਘਟ 55 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਲੱਗਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹੋ ਜੀ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਸਿਰਫ स्विमिंग पूल च ना सकते बाथरूम च नहीं। जुनैद साहब आपको अंदाजा हुआ कि हीरा सुपर हिट क्यों इतना दौड़ रहा है? क्यों देखो ना जरा 55,000 नूं रकमा कहन दी बजट बहुत फैल गया जुनैद साहब। 9/12 का बजट हो गया। देखो तो सही इंडिया अरबां रुपये लाण दी अज फिल्म ते। ओ हीरा जी पैसे नूं छड्डो, जज्बा देखो जज्बा। मैं अक्षय कुमार दी फाइट नूं भुला देंगा। लोग अक्षय कुमार दी फिल्म नहीं देखणगे। अच्छा मेरी फिल्म देखणगे। क्यों तू फिल्म नूं अग ला देनी है? सर फाइट करांगा एहो जही अच्छा जी कि लोग मुंह च उंगला पालणगे कि इनू इन्नियां पईयां। क्या भाई जी तू पुत्र इन्ने पैसे ला के जो फैंटी खानी है तू महल्ले च किसी कुड़ी नूं छेड़ के फैंटी खा। हीरा साहब मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं मत जाए कनाडा, मत भागे पैसे के पीछे। कितने पैसे चाहिए? मेरे पापा देंगे पैसे। पापा नू कौन देगा? पापा ते पुत्र तेरा आप दरबार दे बाहर धमाल पा के पैसे इकट्ठे कर। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੁੰਦਾ ਜੀ 4 ਘੰਟੇ ਢੋਲ ਵਜਾ ਲਈਦਾ ਥੱਕਦਾ नहीं। ये देखिए अब आप एहसान फरामोशी कर रहे हैं। पिछले 3.5 साल से आपके घर का सारा खर्चा हाजी साहब चला रहे हैं। ਉੱਤੇ ਜਨੈਲ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰਾ ਖਰਚਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁਝ ਹੈ। ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਦੋਵੇਂ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਬੀਵੀ ਮੇਰੀ ਮਰ ਗਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੱਲਾ ਕਾਰਾ ਘਰ ਹੁੰਦਾ। ਮੇਰਾ ਕਾਹਦਾ ਖਰਚਾ? ਸਵੇਰੇ ਮੈਂ ਖਾਣਾ ਚਾਹ ਤੇ ਰਸ, ਦੁਪਹਿਰੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਰੋਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੰਨਾ ਮਸਾਲਾ ਰੱਖ ਕੇ ਤੇ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਤੌਰ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬਗੈਰ ਰੋਟੀ ਖਾਇਓ ਸੌਂ ਜਾਂਦਾ। ਮੇਰਾ ਤੇ ਸਾਰੇ ਦਿਨ ਦਾ ਟੋਟਲ 55 ਰੁਪਏ ਖਰਚਾ ਹੈ। अखबार का भी कोई खर्चा नहीं, एक दिन पुराना पढ़ते ने। ਉਤੋਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਫਿਲਮ ਤੇ 55,000 ਲਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਮੁੰਡਾ ਹੀਰੋ ਲਿਆਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਇਹਦੀ ਫਿਲਮ ਲੱਗੀ ਤੇ 5500 ਦੀ ਟੋਟਲ ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ ਵਿਕਣੀ। ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਫਿਲਮ ਦੇ ਪੈਸੇ ਪੂਰੇ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਫਿਲਮ ਦੇ ਹੀਰੋ ਨੇ ਸੈਂਡਵਿਚ ਭੁਜੀ ਦਾਲ ਵੇਚੀ। अब आ गई है तुम्हें बातें। अब नजर आ रहा है तुम्हें कनाडा। याद नहीं तुमने 4 दिन पहले तुमने मुझसे इंग्लिश फिल्म साइन कराई है। इंग्लिश फिल्म साइन कराई। जेड़ा बच्चा इंग्लिश फिल्म साइन नहीं कर रहा साइन कर रहा ओदा हिसाब ला लवो अगों ने मेरे नाल की करनी। जुनैद साहब ये बच्ची 4 साल तो मेरे पीछे पई सी कि सर जी मैनू हीरोइन बना दियो। मैं जदों इहनूं पहली बार दस्सिया ना कि पुत्र ए तेरा हीरो है, एक लफ्ज सिर्फ इहने मैनू किया ए। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇਸ ਬੱਚੀ ਨੇ ਕਮਰੇ ਦੀ ਕੁੰਡੀ ਲਾ ਲਈ। तो जुनैद साहब मैनू चंगी तरह याद है इस बच्ची दे 2 भरा भी नाल सन और वड्डा भरा ਇਹਦਾ 2 ਵਾਰੀ मिस्टर लाहौर रह चुके हैं। ਉਹ मिस्टर लाहौर ने मैनू सिर्फ इन्ना ही किया कि मिस्टर कुर्सी तो जरा इधर आ जा। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ जो उन्होंने मेरे नाल कीती है हफ्ता पूरा मैनू मेरे घर वालियां नहीं पछाणिया। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਐਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੌਰਨ ਪਛਾਣ ਲੈਣਾ ਸੀ। ਪੁੱਤਰ ਇੰਜਨ ਕਿੱਥੇ ਕਰਦਾ, ਸਾਰੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਤੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਈਆਂ। ਭਰਾਵਾਂ ਇਹਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਲਏ ਨੇ, ਵਾਲਦਾ ਦੀ ਨੇ ਇੱਥੇ ਖਰੂੰਡੇ ਵੱਡੇ। अच्छा वालदा ने भी मारा? जी जी ਉਹ ਤੇ ਆਖੇ ਕਿ ਉਤਰੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਫਿਲਮ ਚ ਪਾਣਨੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਤੇ ਕੋਈ ਗਰਮ ਮਸਾਲੇ ਚ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ। सर मैं हीरोइन बनने आई हूँ, कोई मजाक बनने नहीं आई। बेटा मैं इसे गलों आख के कनाडा शिफ्ट हो चली।
हीरा साहब देखें, अब ये पैकेज आने के बाद उम्मीद की एक नई किरण पैदा हुई है पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री के रिवाइवल की। मेरी आपसे यही दरखास्त है, अपने फैसले पे नजरसानी करें। आप चले गए तो ये सारे बेचारे यतीम हो जाएंगे। बाकियों की तो खैर है, ये प्रोड्यूसर साहब यतीम होके किसी को बताते हुए कितना अजीब लगेंगे कि जी मैं यतीम हूँ। बहुत अच्छे थे। पहले कदा कहता है कि मैं संजीव कुमार सारे बाकियों का सोचे खुदा के लिए। हीरा साहब जे गवर्नमेंट ने इंडस्ट्री ध्यान किया तो तुसी टुर चले हो। अगे मैं ते मेहंदियां ते व्याहां ते नच नच के 4-5 साल गुजारा कीता। की दसा तानू मोर वाला डांस कर करके मेरे तो हुण आप बाजरा खाण नु जी करन लग पिया। ਇਹਨੂੰ ਤੇ ਇੱਕ ਵਿਆਹ ਤੇ ਮਾਰ ਵੀ ਪਈ ਸੱਚ। क्यों? ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਮੋਰ ਬਣ ਕੇ ਡਾਂਸ ਕਰੇ, ਮੋਰ ਬਣ ਕੇ ਮਿੱਠਾ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਬਹੁਤ ਮਾਰੇ ਆ। ਐਵੇਂ ਰੋਂਦੇ ਆ, ਮਹਿੰਦੀਆਂ ਤੇ ਨੱਚਿਆ ਤੇ ਦਾਲ ਚੌਲ ਤੇ ਖਾਂਦਾ ਰਿਹਾ। और सबका सोचे, ये जो चीता है आपका फाइट इंस्ट्रक्टर, इसका और आपका तो चोली दामन का साथ। ਨਹੀਂ ਤੇ ਹਲੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਇਹਨੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਹੀ ਪੈਂਚਰਾਂ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਪਾ ਲਈ ਹੈ। ਪੈਂਚਰ ਲਾਣਾ ਮੇਰਾ ਮੁਸਤਕਬਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਗਾ ਹੀਰਾ ਜੀ। ਮੇਰੇ ਖੂਨ 'ਚ ਤੇ ਫਾਈਟ ਦੌੜ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ, ਐਸੀ ਹੀ ਫਾਈਟ ਦਿਆਂਗਾ, ਲੋਕੀ ਸਦੀਆਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਗੇ। कैसे? ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮ 'ਚ ਵੇਖਣਾ ਬਾਊ ਜੀ ਕਿ ਵਿਲਨ ਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰੋ ਤੇ ਉਹ ਕਰਕੇ ਮਰ ਜਾਂਦਾ। ਨਹੀਂ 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 ਨਹੀਂ, ਗੋਲੀਆਂ ਵੱਜਣਗੀਆਂ 6, ਮਰੇਗਾ ਨਹੀਂ, 150 ਗਾਲ ਕੱਢ ਕੇ ਮਰੇਗਾ। तो ये काम तो तलाल चौधरी भी कर लेगा। ਪੁੱਤਰ ਜੀ ਫਿਲਮ 'ਚ ਗਾਣੇ ਕੱਢਣੀਆਂ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਕਾਹਦੇ ਪੈਸੇ ਦੇਣੇ ਨੇ? ਉਹ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਫਿਲਮ ਤੇ ਪੈਸੇ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਗਾਲਾਂ ਹੀ ਬਣਦੀਆਂ ਨੇ। नाज़रीन, यहाँ मिले ना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा यार जुनैद, ये जो हमारे किसान हैं जो पाकिस्तान का एक बड़ा हिस्सा है जी, मतलब ये जो गांव में लोग रहने वाले हैं वो ज्यादा आबादी तो गांव में रहती है, और फिर किसान जो है वो मईशत के हवाले से भी उनका बड़ा हिस्सा है पाकिस्तान के अंदर। ये पिछले दिनों में को हड़तालें करते फिर रहे थे बेचारे, माल रोड थे, उन्होंने अपने आलू भी साड़े, पता नहीं क्या क्या। अभी जो इस्लामाबाद में वाकया पेश आया है, फिर अचानक वो जी रेड जोन में दाखिल हो गए, रेड जोन में दाखिल हो गए, जहाँ पे खलाई मखलूक रहती है वहां पे धोती लाचे पहने हुए गरीब लोग आ गए। भाई क्यों ना आए, खुदा का नाम। नहीं, ये हुआ क्या है, ये क्यों नहीं, इनका प्रॉब्लम क्या है? मैं थोड़ी सी बात अर्ज करना चाहता हूँ, समझने की बात है, आपसे भी मैं थोड़ी सी तवज्जो चाहता हूँ कि हमारे मुल्क में जो चंद एटम बम है ना, एक फिरका वारियत है, एक बेरोजगारी है, एक गरीब और अमीर का फर्क है। सबसे बड़ा जो एटम बम है हमारे मुल्क में, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे इसको कोई चिंगारी दिखाए, वो है दही और शहरी इलाकों की तकसीम। ये इस कदर खौफनाक एटम बम है, अल्लाह इसको, अल्लाह ताला हमें अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। लेकिन हमारे दही इलाकों को हम शहरी लोगों से इतना बड़ा गिला है कि हम लोग कहाँ रहते हैं, कितनी मेहनत करते हैं, और तुम लोग कितनी अय्याशी करते हो और कितने यानी पुरआसाइश माहौल में रहते हो। और इनके दिलों में उसी तरह नफरत पैदा होती जा रही है जैसे बाहर के मुल्कों में गोरे काले की नहीं है। एग्जैक्टली, बड़ी जबरदस्त तुमने मिसाल दी है, और इसमें हमारा मीडिया भी बरियो ज़िम्मा नहीं है। यार तुम भी मीडिया के बंदे हो, तुम मैं खुद को भी कसूरवार कहता हूँ। हमें पता क्या, कानों को हाथ लगा के कहता हूँ कि मैंने दही इलाकों के मसाइल को छोड़ दो यार, मैया लग रहा है। मैंने दही इलाकों के मसाइल को उतनी तवज्जो नहीं दी जितनी दी थी, लेकिन फिर भी तुम ट्रैक रिकॉर्ड उठा के मेरा देख लो कि मैं अक्सर और बेशतर दही इलाकों की, किसानों की, काश्तकारों की बात करता रहता हूं, उनके दुख दर्द को महसूस करने की कोशिश जरूर करता हूं। अब ईद के बाद ये जो किसान काश्तकार हैं हमारे, इन्होंने ऐलान किया हुआ है कि हम ट्रैक्टर ट्रालियों समेत इस्लामाबाद का रुख करेंगे। फिर हमारे जो इक्तदार के अवान है वहां पर थरथल्ली मचेगी, वो फिर ये आ गए, फिर इस्लामाबाद का अमन खराब करने आ गए, रेड जोन, ग्रीन जोन, येलो जोन, फिर इनको अपने जोन याद आएंगे। आज इनको कोई याद नहीं आ रहा, कोई नहीं पूछ रहा कि आपका मसला क्या है। होय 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 होय। उनका मसला सिर्फ एक है,
وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو چیز اگا رہے ہیں اس کی پیداواری لاگت بہت زیادہ ہے, خدا کے لیے اس کی پیداواری لاگت کم کریں, ہمیں اس کا معاوضہ ٹھیک طرح سے نہیں مل رہا. دیکھو نا یہ ایک چھوٹی سی بات ہے, نہ حکومت توجہ دے رہی ہے اور اس مسئلے میں نہ اپوزیشن کو ٹیل لگاتی ہے, اپوزیشن کی نتیجہ گلی بیٹھی ہوئی. ایگزیکٹلی, ان کی اپنی اپنی پرائرٹیز ہیں ساروں کی, لیکن کسانوں اور کاشتکاروں کی, جس کو میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی پولیٹیکل فورس بھی بن سکتی ہے جو وہ خود بننے کے لیے تیار نہیں ہے. میں تمہیں ایک چھوٹی سی بات بتاتا ہوں معاملے کو سمجھانے کے لیے, شاید یہ موضوع کئی لوگوں کے لیے خشک ہو, لیکن ہمیں بہرحال سمجھنا چاہیے پیداواری لاگت چیز ہوتی کیا ہے. ایک چیز اگانے پہ کاشتکار کو کتنے پیسے خرچ کرنا پڑتے ہیں. پاکستان اور ہندوستان کا موازنہ صرف 3 چیزوں میں کر لو. تم دیکھو کہ کاٹن, ایک وقت ہوتا تھا کہ پاکستان دنیا بھر میں کاٹن کا تیسرا بڑا ایکسپورٹر تھا, تیسرا بڑا ایکسپورٹر تھا. کاٹن کے اس تیسرے بڑے ایکسپورٹر ملک میں 1.5 کروڑ گانٹھ پیدا ہوا کرتی تھی. آج بمشکل 1 کروڑ بھی نہیں پیدا ہو رہی, 50 لاکھ گانٹیں ہمیں امپورٹ کرنا پڑتی ہیں اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے. اور امپورٹ کون کر رہا ہے؟ ہندوستان اپنی ایکسپورٹ کا 44% حصہ ہمیں دے رہا ہے. دیکھو نا یہ روحی مکا دیتی ہے, تیلیاں دے گے لالا کے نا کان چ پھیر پھیر کے سارا روحی مکاتا ہے. اور پھر وہی سیاست, پھر وہی ہماری بدنیتیاں. یاد ہے نا ایک صاحب کا نام آیا تھا پولیس یونیفارم میں, یاد ہے پولیس یونیفارم کا ٹھیکہ جو دیا گیا تھا. ہاں جی, ہاں جی. ابھی ہمارے کاشتکار کی, ہمارے زمیندار کی, ہمارے کسان کی کپاس ڈیروں پہ پڑی ہوئی ہے, کٹ کے زمین پہ پڑی ہوتی ہے. وہ صاحب ہندوستان سے ساری اپنی کپاس امپورٹ کر لیتے ہیں جس کے اوپر کوئی ڈیوٹی نہیں ہے. دنیا میں اپنی پروڈیوس کو, اپنی پروڈکٹ کو سیف کرنے کے لیے اگر آپ امپورٹ کرتے ہو چیز تو اس پہ کوئی ڈیوٹی لگاتی ہے. وہ صاحب کوئی ڈیوٹی نہیں دیتے. کس طرح کا کمپٹیشن ہے, کیسے ہم آگے بڑھیں گے, کیا کیسے چلے گا؟ اس وقت میں تمہیں ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں. جتنا تم بتا رہے ہو روئی کٹ گئی ہے, اللہ معاف کرے, میں نے تو اب کبھی ٹیکہ لگوا کے بھی نہیں روئی پھیرا کرنا. بچاؤ بھائی جی, روئی بچاؤ. نہیں تم یہ دیکھو کہ ہماری ہر چیز میں پیداواری لاگت بڑھتی کیسے جا رہی ہے. ٹیکس ہم لگا رہے ہیں, ہم وہ جو ڈی اے پی کھاد ہے اپنی چیزوں پہ, اپنی چیزوں اور جو باہر سے لا رہے ہیں وہ سستی آتی جا رہی, وہ سستی آتی جا رہی ہیں. مطلب یوریا ہے, ڈی اے پی ہے, اس پہ 17% ہم ڈیوٹی ٹیکسز لگا دیتے ہیں, کوئی کسی طرح کی رعایت نہیں دیتے. ہندوستان اس کے مقابلے پہ ایبسلوٹلی فری, کوئی ڈیوٹی نہیں لگاتا, نہ ڈی اے پی پہ نہ یوریا پہ. یار ویسے انہوں نے باہر سے جو امپورٹ ہو رہی ہے کاٹن, اس پہ ٹیکس نہیں نہ لگا رہے. یہ پی ٹی آئی والوں کو کہو کہ روئی امپورٹ کرنی شروع کر دیں, گورنمنٹ نے ایسے ٹیکس لگانا ہے. باؤ جی انڈیا کو کاٹن لینے جی, وہ پاویں کوہلی ٹاس کر دیں والے کہہ دے سرفراز میں بھی اسی تانوں کاٹن دینے. سرفراز گئے جی میں نرم ٹاسک کرنا ہی نہیں. تم یہ دیکھو کہ 2-3 چیزوں میں ہماری اور ہندوستان کے درمیان جو پیداواری لاگت ہے, فرق ذرا دیکھو کہ کاٹن انڈیا میں پیداواری لاگت اس کی ہے صرف 1076 روپے, ہمارے ہاں 2533. کتنی کاٹن کی فی من, ٹھیک ہے, ایک من کاٹن ادھر پیدا ہوتی ہے 1076 روپے میں, اور ہم پیدا کر رہے ہیں 2533 روپے. یار غلط پڑھ رہے ہو تم, کیا کر رہے ہو دکھاؤ. وہی لکھا ہوا ہے جو کہہ رہے ہیں. اعلان کر دو پولنگ سیشن, ہار گئے نا, اور کیا ہوا. اچھا تم دیکھو باسمتی چاول ہندوستان جو پیدا کر رہا ہے وہ 901 روپے میں پیدا کر رہا ہے, پاکستان 1371 روپے میں پیدا کر رہا ہے. گندم جس کا ہم شور مچاتے پھرتے ہیں پوری دنیا میں, وہ 763 روپے, پاکستان 912 روپے. اور پیاز شریف 380 روپے میں ہندوستان پیدا کر رہے ہیں, اور ہم پیاز شریف پیدا کر رہے ہیں 694 روپے. ہوئے ہمیں نہیں رہی امیر ہو گئے. دیکھو نا یہ کتنا مہنگا پیاز ہے. آج سے چند سال پہلے کی بات ہے ایمان سے کہ لاہور کے گرد و نواح میں 70-80 ہزار ایکڑ پہ ٹنل فارمنگ ہوا کرتی تھی, سبزیاں اگتی تھی. آج یہ زمین کم ہو کے 10,000 ایکڑ بھی نہیں رہ گئی, سبزیاں بھی باہر سے لے رہے ہیں. یہ ویسے کس نے ہمارے سر میں گرد و نواح ڈال دی؟ یہ بھی بتاتا ہوں, ہمارے گرد و نواح میں وہ لوگ موجود ہیں. 2015 میں نون لیگ کی اسی حکومت نے اعلان کیا تھا کہ
کاشتکاروں کو 341 ارب روپے کا پیکج دیا نہیں تو یہ بجٹ میں انہوں نے کیا تو ہے وہ بھی بتا رہا ہوں یہ 2015 کی پہلے سن لو کہ 341 ارب روپے عوام کو بتایا جا رہا ہے، ٹی وی پہ اشتہارات، اخباروں پہ اشتہارات، تقاریر، سیمینار، پتہ نہیں کیا کیا، دعوتیں اڑا رہے، کاشتکار تو اب پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے۔ ابھی انہوں نے آئی ایم ایف کو اپنے ہاتھوں سے لکھ کے دیا کہ حضور والا ہم نے تو صرف 31 ارب روپے دیے ہیں، وہ تو عوام کو ایسے ہی کہا تھا، چھوڑے آپس کی بات ہے، 31 ارب روپے دیے ہم نے کہاں سے دے رہے تھے 341 ارب روپے؟ یہ آن ریکارڈ بات موجود ہے۔ حکومت کے لیے بھی ایک تجویز ہے، ہمارے کاشتکار کہتے ہیں، ہمارے کسان کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ نہ دیں، یہ جو پنجاب حکومت نے وفاق کو سفارشات لکھ کے بھیجی ہیں یہی منظور کر لے، یہی منظور کر لے تو ہماری نیا پار ہو جائے گی۔ یہی کہ پیداواری لاگت میں کمی کے کیا کیا طریقے اختیار کیے جاتے ہیں۔ یار دیکھو تم اندازہ کرو کہ جب مشرف کا دور تھا تو نہروں میں بھل صفائی ہوا کرتی تھی، اب کبھی سننے کو بھی ملی ہے بھل صفائی؟ یعنی آج اگر ہماری کپاس کی کاشت جو ہے وہ کم ہو گئی ہے تو اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ پانی نہیں ہے، پانی ٹیل تک پہنچ نہیں رہا، بھل صفائی ہو نہیں رہی۔ یار تو کیوں نہیں کرتا بھل صفائی؟ تو کیوں اتنے ہیڈ لے کے بیٹھا رہی؟ وہ تو تمہیں ویگ لا تو بھل صفائی کر ایڈے تو ہی باؤ بڑے، بھل صفائی والے سارے تو دانشور بنوا لے۔ سر جی میں کل لیٹ آؤں گا، میں بھل صفائی کر کے آؤں گا رستے میں۔ میری صرف حکومت سے اتنی درخواست ہے کہ خدا کے لیے زراعت کو تھوڑا سا سنجیدگی سے لیں۔ یہ اس طرح صرف اشتہارات کے لیے آپ اناؤنسمنٹس نہ کیا کریں، پلاننگ کر لیں۔ ہمارے پاس گنا جو ہے وہ سرپلس ہے، ہمارے پاس گندم سرپلس ہے، ہمارے پاس آلو سرپلس ہے، اور ہمارے پاس جو ہے یہ کپاس جو ہے یہ کمی کا شکار ہے اور ہم اس کے لیے امپورٹ کر رہے ہیں۔ خدا کے لیے تھوڑا سا بیلنس کریں، پلاننگ کریں، کاشتکار کو فیسیلیٹیٹ کریں، کاشتکار کو گائیڈ کریں، جس طرح مہذب ملکوں میں ہوتا ہے۔ یہ انڈیا کے اندر دیکھو نا، انہوں نے زراعت کہاں کی کہاں پہنچا لی۔ اچھا ستم ظریفی کی انتہا دیکھو کہ گنا ہمارے پاس سرپلس ہے، جہاں پہ 6 مہینے شوگر ملیں چلتی تھی 9 مہینے چل رہی ہیں، لیکن چینی کی قیمت میں 1 آنے کا فرق نہیں پڑا۔ اس لیے بھائی جی کہ جنیاں بھی شوگر ملنا نے یا وہ گورنمنٹ دے بندیاں دیا نے یا اپوزیشن دے لیڈر دی۔ ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اچھا جی، یہ رمضان کے مہینے میں خاص طور پہ نا جی مسجد کے اندر کچھ ایسی بد تہذیبیاں نظر آتی ہیں جن پہ ڈسکس کرنے کو جی چاہ رہا ہوتا ہے۔ اگر آپ اجازت دیں تو کر لیں جی۔ بالکل جی، یہ تو ثواب کا کام ہے۔ بعض بد تہذیبیاں تو بد تہذیبیوں سے نکل کر گناہ کے زمرے میں بھی آتی ہیں۔ بہت شکریہ آپ نے اجازت دی۔ ڈرائیور کو لو پوچھ لینا چاہیے اتنے بعد چوبا سے روکے ہی نہ کہ بھائی جی میں تو بریک نہیں لانی، تو کیوں چڑھے؟ تو بات میں کر رہا تھا یہ کہ جب ہم مسجد میں داخل ہوتے ہیں جی تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو وضو کرنے والا ہے نا جی پورشن، وہ آج کل خاص طور پہ چکڑو چکڑی کیا ہوتا ہے ہم نے، چونکہ رش زیادہ ہوتا ہے الحمدللہ۔ ویسے تو اس میں یہ بھی ہمیں نصیحت پکڑنی چاہیے کہ سارا سال ہی اسی طرح رش رہنا چاہیے۔ تو خاص طور پہ رمضان کے مہینے میں چونکہ ہر بندے کا یہ کوشش اور خواہش ہوتی ہے کہ میں جا کر مسجد میں نماز پڑھوں، تو وہ رش زیادہ ہونے کی وجہ سے پھر پانی کا استعمال جو ہے نا وہ ہم اتنے بے دریغ اور بے اصول طریقے سے کرتے ہیں کہ فرش گلا، پانی تڑا تڑ، ٹوٹیاں کھلیاں۔ ہم یہ بھی نہیں سوچ رہے ہوتے کہ ادھر بھی پانی کا ضیاع جو ہے وہ گناہ ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ بل ہم نے نہیں دینا، مسجد کی کمیٹی نے دینا تو اسی جو مرضی کری یا بعد میں صفائی ہم نے نہیں کرنی۔ ہاں جی ہاں جی، اللہ دے بندے تو وضو کر تو چھٹا لائے جا رہے ہیں۔ واقعی اسی طرح ہو رہا ہوتا ہے، ادھر جائیں تو ایسے لگتا ہے کسی نے چھٹا لگایا ہوا ہے۔ اچھا ایک اور بات تہذیبی بھی جو نمازیوں کی کثرت کے وقت دیکھنے میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ پیچھے سے کوئی اگر نمازی تشریف لائے ہیں تو وہ وہیں پہ نیت باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، بجائے یہ کہ وہ پہلے اگلی صفوں کو پر کریں۔ ہوتا یہ ہے کہ جب وہ پچھلی صفوں میں کھڑے ہو جاتے ہیں تو آگے جانے کا راستہ بند کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے باقی نمازیوں کے لیے بہت پرابلم ہوتی ہے۔ ہاں جی، بلکہ یوں ہوتا ہے کہ جب سارے بیٹھے ہوتے ہیں نا تو ایک دم جماعت ہونے لگتی ہے تو کھڑے ہوتے ہیں، تو بیٹھے ہوئے ایک بندہ 2 بندوں کی جگہ گھیر کے بیٹھا ہوتا ہے۔ اب یاہر آگے کافی جگہ خالی ہو جاتی ہے جب کھڑے ہوتے ہیں، تو پچھلے بندے یہ کوشش نہیں کرتے 2 قدم
कदम आगे नहीं होते, आगे की हो जाओ भाई। अगली साफ जितनी देर तक पूरी नहीं होती, पिछली साफ में खड़े होना जमात के मकसद को खत्म कर। अच्छा, अब मैंने अक्सर देखा है कि अगली सफ में जगह खाली है और वो जो नमाजी है वो आपको दावत दे रहा है कि आप आगे आ जाएं, सफ मुकम्मल कर दें, तो बंदा आगे देखने के बजाय खुद पीछे देखना शुरू कर देता है। यार तुम आगे चले जाओ बाबा। एडा तो केड़ा हो नहीं जाके प्रोग्राम करने। मेरा मतलब होगा कोई ऐसे भी। तो एक और जो मैं बहुत जरूरी बात करनी चाहता हूँ जो मस्जिद में देखने को मिल रही है कि खुदा के वास्ते अपनी फोन की बेल कम से कम मस्जिद में घुस के बंद कर। बिल्कुल। आजकल तो रवाज भी ये है कि गाने लगाए होते हैं हमने बेल की जगह, और उधर मस्जिद में घुसे होते हैं और उधर इस किस्म का गाना शुरू हो जाता है कि शर्मिंदगी से बंदा मुंह लुकाता फिर। इसलिए मेरा ख्याल है कि मस्जिद में घुस के कम से कम फोन अपने को साइलेंट कर ले, उसे थरथली पे लगा ले। अच्छा, वाइब्रेशन पे लगा ले जेब में, वो आपको पता चल जाएगा। अच्छा, इसी से जुड़ी एक और बदतहजीबी तो नहीं कहना चाहिए लेकिन सिर्फ तवज्जो दिलाने के लिए कि अगर खुदा न खास्ता कोई नमाजी अपना फोन स्विच ऑफ करना या उसकी बेल बंद करना भूल भी जाता है और नमाज के दौरान उसकी बेल हो जाती है, कोशिश करके बेल बंद कर देता है, तो उसकी इस गलती को माफ कर देना चाहिए। आम तौर पे देखा गया कि अगर किसी की बेल बज जाए तो सलाम फेरते ही उस नमाजी की तरफ सारे नमाजी ऐसे देखते हैं जैसे निहाल हाशमी के बयान के बाद सारे नून लीगियों ने उसकी तरफ देखा। अच्छा, ये मिसाल नहीं देता कि जैसे ये मैं तुमको चाहता हूँ तो पब्लिक टीवी की तरफ से व्हाट इज दिस। मेरा मतलब कहने का अगर गलती हो जाए तो जरा सिला रहमी से काम लेना चाहिए, तो जरा करें। माफी, आज माफी का महीना है। माफी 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 माफी। अजीज साहब, मैं भी एक बात करना चाहता हूँ। जी जरूर करें जनाब। आप आपके मुंह पे शलेश तो नहीं लगी। और सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि नमाज जनाजा में भी मैंने मोबाइल पे गाने लगे सुने हैं। यानी उस वक्त भी इंसान को अपनी मौत याद नहीं आ रही होती जब नमाज जनाजा किसी की पढ़ रहा होता है। इस हवाले से 2-3 दिन पहले मैंने एक शेर सुना है, हाय हाय हाय, कफन दे नाल जे बोझा हुंदा, कफन दे नाल जे बोझा हुंदा, जेब जी जी, कफन दे नाल जे बोझा हुंदा, बंदा होर भी कोझा हुंदा। हाय हाय हाय, वाह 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 वाह, बहुत अच्छा। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। खबरों पर तबसरा शुरू करने से पहले एक खबर पर मैं तुमसे तबसरा चाहता हूँ। और मैंने सुना है कि कल कोर्ट ने फैसला दे दिया है, ये जो शेख ज़ैद अस्पताल वफाक के पास था और ये पंजाब ने ले लिया हुआ था जी कि हमारे लाहौर में है, ये हमें दे दिया जाए। तो 1.5 साल मेरा ख्याल है रहा इनके पास, वो कोर्ट ने कहा वापस करो उनको। यानी शेख ज़ैद हॉस्पिटल का जो दौरे यतीमी है वो खत्म हो गया, आज वापस वफाक के पास चला गया। यतीमी क्या मतलब? जितनी देर लाहौर में रहे तुम शेख ज़ैद की हालत जाके देख लो, रहम आता था। हॉस्पिटल कम और अस्तबल ज्यादा लगता था। सबसे ज्यादा जहाँ पे सफाई की और हाइजीन की जरूरत होती है वो वहाँ का डायलिसिस सेंटर होता है ना। तुम डायलिसिस सेंटर में जाके देख लो, इंसान की आंखों में फौरन आंसू आ जाते थे कि यार यहाँ कौन लोग हैं जिनका डायलिसिस होता है। बल्कि इत्तेफाक की बात है, तुमने तो ये मौजू छेड़ दिया है। चंद दिन पहले मुझे वहाँ पे एक मरीज ने उस डायलिसिस सेंटर की और हॉस्पिटल की कुछ तस्वीरें भेजी हैं, तुम सिर्फ एक नजर वो तस्वीरें देख लो। अच्छा, ये देखो, ये देखो, यहाँ पे ये डायलिसिस चेयर्स हैं, डायलिसिस बेड्स हैं जहाँ पे मरीज को कई घंटे तक बैठना या लेटना पड़ता है। ये अस्पताल है या कोई स्टोर है? ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो। अन्य वाकई अस्पताल का बुरा हाल हो गया हुआ था और चूंकि ये वफाक से आया था और सुना है वो चल रहा था टीवी के ऊपर कि महकमा सेहत के भी अंडर नहीं था अभी तक, वो भी इसे ऑन नहीं कर रहा था। अच्छा। और तुम अंदाजा करो कि ये काम कितना बड़ा होगा। कोई मार का सर अंजाम देने की जरूरत नहीं है। यहाँ के डायलिसिस सेंटर में 38 मशीनें हैं और उनमें से जो अक्सरियत है वो कोई 2004 से काम कर रही हैं और ऑलमोस्ट राउंड द क्लॉक काम कर रही हैं।
اور وہاں پہ اس وقت اشد ضرورت جو ہے نا جن پہ یعنی بیٹھ کے یا لیٹ کے ڈائلیسس نہیں کروایا جا سکتا ان چیئرز یا بیڈ کی تعداد 38 ہے اور ایک چیئر یا بیڈ کی جو پرائس ہے وہ صرف 2.5 سے 3 لاکھ روپے ہے. میں کہتا ہوں وفاقی حکومت کو بھی چھوڑو, صوبائی حکومت کو بھی چھوڑو, وہ تو نظر آ جاتا ہے کہ ان کے دل میں کتنا درد ہے مریضوں کے لیے. میں تو اس رمضان المبارک کی جو مبارک ساعتیں ہیں ان میں مخیر حضرات سے درخواست کر سکتا ہوں کہ جتنا بھی ان کے بس میں, جتنا بھی, کوئی 1 چیئر 2 چیئر 3 چیئر, یعنی یار 2-3 لاکھ روپے سے وہاں پہ ایک نئی چیئر, بہت اچھا موقع ہے, کتنا اچھا موقع ہے, باقی بڑا اچھا چانس ہے. یہ مخیر حضرات جو ہیں, نوٹوں والے لوگ جو اللہ تعالیٰ نے جن کو عطا کیا ہوا ہے, وہ اپنی زکوٰۃ میں سے اگر یہ اس طرح ہسپتالوں کے اندر بہتری لے آئیں تو میرا خیال ہے یہ پورا ایک صدقہ جاریہ ہو جاتا ہے. مستقل وہاں پہ مریض آتے ہیں, غریب لوگ جو بیچارے ڈائلیسس کرانے کے لیے, اور پتہ نہیں کہاں یہ چیئرز اگر وہاں پہ آ جائیں نا تو وہ ڈائلیسس سینٹر کی حالت بالکل بدل جائے, نیا ڈائلیسس سینٹر لگنے لگ جائے. اب وہاں پہ سنا کہ یہ جو ڈائلیسس مشینیں ہیں ان کی بھی کمی ہے, یہ بھی نئی لانے والی ہیں, وہ بھی بدلنی چاہیے. جو نہیں اب چلتی یا رسک میں ہو گئی ہوئی ہیں, فوری طور پہ بدلنا چاہیے. اور یہ کام واقعی مخیر حضرات کو کر دینا چاہیے, بجائے اس کے کیوں نگوری نے ترلے کر چاہیے. دیکھیں تم نے اسپتال کی حالت, جی بھائی, اس کو کیا بتاتے ہو, نہیں تو بہ کے توڑی ہیں. ادھر مریضوں کا خبر لینے کے لیے جاتا ہے تو ادھر جا کے صوفہ پہ بیٹھ کے تو چونکڑیاں مار کے ان سے گفتگو کرتا ہے. گفتگو نہیں کرتا, مریضوں کے سیب کھاتا ہے. خبریں کیا ہیں جی؟ جی, الیکشن کمیشن نے ارکان پارلیمنٹ کے اثاثوں کی تفصیلات جاری کر دیں. نواز شریف 162 کروڑ, عمران خان 140 کروڑ کے مالک. نواز شریف نے رائے ونڈ جائیداد کی قیمت 40 لاکھ بتائی. عمران خان کے پاس گاڑی نہیں, جہانگیر ترین کے اثاثوں میں ہیلی کاپٹر کا ذکر نہیں. او میرے مالکا, اتنی وڈی رقم سٹار پلس کے ڈراموں میں پتا چلتا ہے. ڈش 170 کروڑ کی بلڈنگ بیچتی ہے ہماری ڈش, تو میرے جو 200 کروڑ تم نے دینے ہیں اس کا کیا بنے گا؟ اور دیکھو ذرا, اوپر سے اتنی رقم سنانے کے بعد میاں صاحب نے اپنے رائے ونڈ محل کا جو ٹوٹل بتایا ہے وہ 40 لاکھ ہے. حالانکہ میرا خیال ہے لاہور شہر میں کو 3 مرلے کا گھر بھی اب 40 لاکھ کا نہیں ملتا, اور ادھر بھی اگر آپ چلے جائیں تو 40 لاکھ کا اگر 5 مرلے کا گھر لے لینا تو پھر رجسٹری کے لیے پیسے ماموں کے پتر سے لینے پڑے. اور اوپر سے عمران خان صاحب کے پاس گڈی نہیں. میں نے واقعی خود دیکھا ہے سڑک کے اوپر کھڑے ہو کے ایسے کر رہے ہو. تو جہاز کا ان کا انگوٹھا یہ موبائل کے میسیجوں سے تو نہیں سجا ہوا ہے, ایسے کر کے. اور اوپر سے جہانگیر ترین کہہ رہے ہیں میرے پاس جا ہی نہیں. یہ پہلے بھی مجھے اس کے ایک محلے دار نے بتایا تھا, غریب آدمی ہے یہ, اس نے پہلے سائیکل میں واٹر انجن رکھ کے تو اس کی موٹر سائیکل بنایا, پھر اسی موٹر سائیکل کے اوپر اس نے چھاتڑا پکھا لگا کے ہیلی کاپٹر بنایا. یہ رائٹ برادران جو تھے نا جہاز بنانے والے, ان کے فرسٹ کزن ہے. ہاں جی, نہیں وہ رائٹ برادران کے, یہ رونگ برادران. دیکھو ذرا امان سے کتنے ایک دم مظلوم ہو جاتی ہیں یہ سیاست. کیا ہے اگلی خبر؟ ڈاکٹر طاہر القادری کہتے ہیں جے آئی ٹی کا ڈرامہ کامیابی سے چلانے پر اسکرپٹ رائٹر, پروڈیوسر, ایکٹرز اور ڈائریکٹر کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. بہت اچھے ڈاکٹر صاحب, ویسے میں معافی چاہتا ہوں, جو آپ کی فلم ہوتی ہے اس کے تو رائٹر ڈائریکٹر میرا خیال ہے آپ خود ہی ہوتے ہیں. سکرپٹ پاویں آپ باہر سے لے لیں مگر ڈائریکشن آپ کی اپنی ہوتی ہے. آپ چھوڑیں دوسروں کی فلموں کو ہی, اور آپ کی جب اپنی فلم ریلیز ہوتی ہے تو وہ 100 کروڑ والے کلب میں تو ایسے گھستی ہے. ریلیز ہونے پہ نہیں گھستی, ختم ہونے پہ بلکہ ختم کرنے پر گھستی ہے. میں کہتا ہوں ایسی سپر ہٹ فلم ہوتی ہے ڈاکٹر صاحب کی کہ ہلا ہو جاتی ہے اور ایک دم پورا سینما لپیٹ کے نکل جاتی ہے, پتہ ہی نہیں چلتا کہ اتنے کدی کو فلم لگی سی. بعض لوگوں کی فلم بہت اچھی ہوتی ہے, بعض لوگوں کا قورمہ بہت اچھا ہوتا ہے, بعض لوگوں کے نان ٹکی مشہور ہوتے ہیں, آتے ہیں بیچتے ہیں سمیٹتے ہیں چلے جاتے ہیں. اس میں کیا ہے
तुम जेलस क्यों हो रहे हो? नहीं नहीं, मैं तो जेलस हो रहा हूँ। मैं तो ये कह रहा हूँ कि 2 नान तो कुछ 6 टिक्कियां सान भी दे। बाबू जी बिरयानी है जे और चल खत्म हो गई चल। चलो रहता तो होएगा भाईजान। रहता नहीं तो एडा बड़ा गाहक। ये किधर रहता है? पता नहीं कहाँ रहता है। अच्छा, सिर्फ अपने आप को गाहक साबित करने के लिए देखता रहता है, जब चीज खत्म हो जाती है फिर आता है, सिर्फ साबित करता है कि मैंने लेनी थी, जेब में पैसे नहीं होते हैं। देखता रहता खत्म हो गई, ओहो मैं तो लेनी सी, लेनी कुछ नहीं होती। नहीं, असल में घर जाके परजाई अगे कसम चुकड़ जुगा सवेरे न्यारी कही सी, मैं ईमान नाल गया से खत्म हो गया और नुक्कड़ ते खलो के वेंदा रहिंदा, जो खत्म होवे ते फिर जा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप रियासत न्यू जर्सी में बगैर दावत के शादी की तकरीब में जा घुसे। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। मैं कहता हूँ जी, ये गया है ट्रंप किसी शादी में बगैर बुलाए हुए, उसी वक्त वहां पे लड़ाई शुरू हो गई। हाँ जी, दूल्हे के अब्बे ने मुंडे दी बांह फड़ी, उन्हें कहा जी जंज वापस जाएगी। उन्हें कहा सानू पता हुंदा है नाम मुराद तुहाडा वाकफ है, असीं कदी भी कुड़ी दा रिश्ता नहीं हाँ जी, बड़े तरले लए ने कुड़ी वाले ने, भाई जी गल ते सुनो, हाँ नहीं सदिया आप ही तंबू चुक के आवड़े। उन्हें कहा नहीं भाई साडा छुहारे वाला थैला भी वापस। और ट्रंप गया, लड़की वालों ने पूछा तू किथे, और जी मुंडे वाले, मुंडे वाले ने पूछे और किथे, कहते जी कुड़ी वाले वालों। दोनों ने इकट्ठे होकर मारा है फिर इसको, कहते हमारे पोते की सालगिरह है, तू ये वाकई हर जगह पे घुस जाने वाला भाई है। मैंने बेचारा ये ली लोड ने इलेक्शन च भी देखो ना, मैं धक्के नाल घुस गया, ऐसी कोई दा नामो निशान नहीं। जीत के निकला है ना। हाँ जी, ते ब्याह च भी रोटी खा के निकले आए। उन्हें बड़ा किया सालन मुक गया, उन्हें कहा नहीं भाई जी तुम मैंने नान फड़ा दियो, मैं देग पूंज लांगा। बल्कि देग पूंजदा मैं सुनिया था देग च भी वड़ गई। अजीजी एक डोनाल्ड ट्रंप ते एक सेल वड़ाई साहब जिथे जाते ने रोटी जरूर खाते। और यार वड़ाई साहब के तो प्रोग्राम का हिस्सा है ना। तो इसकी नीयत का हिस्सा है। इसकी नीयत ये है कि हर दूजे को खाना है, अपनी जेब च नहीं खाना। चीन से खबर है जहां के खलाबाज चांद पर आलू उगाएंगे। शाबाश यार, ये चीन हमारा किस किस्म का दोस्त है, इनको समझाओ यार। चांद पे जा रहे हैं जहाँ पे ना पानी ना बिजली ना गैस, ये 3 चीजें साढ़े को भी नहीं, इतने उगान आलू। अच्छा, चीनी है ना, चांद पे जाके आलू उगा रहा है। कोई अराई गया होता तो उसने चांद पे प्याज उगाना। चीनियों में अराई नहीं होते। अराई तो मैंने सुना है, अराई और प्याज दुनिया में हर जगह। वैसे अमान से मुझे यकीन है कि इनका ये मंसूबा फ्लॉप जाएगा। क्योंकि अगर चांद से आलू उगा के तो नीचे ला के बेचेंगे तो दुकानदार ने कहना भाई जी ट्राली के पैसे बड़े लग गए, मैं 2500 रुपए किलो तो घट नहीं देने। जे उत्ते ही बेचना चाहणगे तो माई चरखी वाली जेड़ी उन्हें किन्ना कु आलू पका लेने, इन्हां दा रोज दा किलो नहीं विकना। तो यार वो चिप्स बड़े अच्छे बनाती है। नहीं फिर इन्हां दा विक जाया करे। अजीम, ये सब कुछ था ऐन हस्बे हाल। खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफिज।